अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ। इस वीडियो में कुछ अहम मौज़ूआत जिसके ऊपर बात करेंगे। एक तो ये खबर है कि क्या वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी क्या आज वो अडयाला जेल के बाहर से गिरफ्तार हो सकते हैं, इस मौजू पे बात करेंगे। दूसरा हमारा मौजू इस वीडियो में होगा कि फैज़ हमीद के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हैं उसका दूसरा फेज़ हमें नज़र आ रहा है और ये दूसरे मरहले में क्या हो रहा है, इस पर बात करेंगे। फिर एक मौजू ये है कि ईमान मिज़ारी और हादील चट्ठा के फैसले को उनको जेल भेजने के बाद बार और इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमने सामने रही। इस मामले के ऊपर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की तरफ से कुछ ऑब्जर्वेशन दी गई कि ईमान मिज़ारी और उनके शोहर की गिरफ्तारी के पीछे बार का हाथ है। उस पर बड़ा सा रिएक्शन दिया गया है बार की तरफ से। वो क्या है उस पर बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट से भी कुछ खबरें हैं, बिलखसूस एक वो केस जिस पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ सुप्रीम कोर्ट में, जस्टिस शहजाद अहमद मलिक का ये तहरीर करदा फैसला था, जिसमें एक खातून के साथ होने वाली जिनसी ज्यादती के एक वाक़े को जो है वो रेप विद कंसेंट करके जो है वो उसके ऊपर कुछ जजमेंट दिया गया। उसके खिलाफ पंजाब प्रोसिक्यूशन ने एक रिव्यू फाइल किया है, उस पर भी तफसील से बात करेंगे। तो इन तमाम मौज़ूआत के ऊपर तफसील से बात करने से पहले एक आपसे गुजारिश ज़रूर है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो आपको बताएं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बहुत अहम इजलास होने जा रहा है और ये इजलास जो है आज 1:30 बजे होगा और इसमें सेक्रेटरी कानून, सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी लॉ एंड जस्टिस, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद शरीक करेंगे। फेडरल प्रोसिक्यूटर जनरल इस्लामाबाद, चीफ कमिश्नर, डिस्ट्रिक्ट सेशन जजेस भी इस इजलास में शरीक होंगे। इजलास में IG इस्लामाबाद भी शरीक होंगे। ये जस्टिस कमेटी इजलास का एजेंडा ये है कि इस्लामाबाद में मॉडल जेल की तामीर से मुतालिक पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाएगा। ये एक अहम मामला है जिस पे पहले भी डिस्कशन होती रही है। बिलखसूस बाज़ औकात तो ये भी हुआ कि इमरान खान का भी नाम आया जी कि नई जेल इस्लामाबाद में बनेगी और इमरान खान को यहाँ पे मुंतकिल करने के हवाले से बहुत सारी सोशल मीडिया के ऊपर बातें चलती रही हैं। लेकिन अडयाला जेल के अंदर जो कैपेसिटी की कमी है, ये इसको बहुत ज़्यादा जुडिशल साइड के ऊपर भी वक्तन फ़वक्तन इसके ऊपर अगर कोई रिपोर्ट्स आई तो इसके ऊपर बात होती रही है कि अडयाला जेल के अंदर कैपेसिटी कम है, कैदियों की तादाद ज़्यादा है। तो एक और जेल की ज़रूरत महसूस हुई कि इस्लामाबाद के अंदर जो क्राइम होते हैं उसमें जो मुल्ज़मान को जेल भेजा जाता है तो उनके लिए इस्लामाबाद की हद तक अलग जेल होनी चाहिए, तो इससे बर्डन कम होगा। स्पेस भी है, काफ़ी अर्से से ये प्रोजेक्ट चल रहा है लेकिन इसकी तकमील के हवाले से जो है वो चीज़ें कुछ फाइनलाइज नहीं हो सकी थी। तो अब इसके ऊपर इस्लामाबाद में मॉडल जेल की तामीर से मुतल्लिक पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाएगा। इस मनसूबे में दरपेश मसाइल और मनसूबे की मुतवक्के तकमील की तारीख का ऐलान भी मुतवक्के है। अच्छा, ये भी आपको बताएं कि पहले भी बहुत सारी तारीखें आई हैं कि इस्लामाबाद जेल फलां डेट तक मुकम्मल हो जाएगी। अच्छा जी, फिर उसके बाद अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल, सेफ सिटी प्रोजेक्ट के किरदार पर ब्रीफिंग होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट एंड फेडरल जुडिशल कॉम्प्लेक्स जज साहिबान की रिहाइश गाहों की सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया जाएगा। प्रोसिक्यूशन विंग की कारकर्दगी, चालानों की सूरत हाल, सजाओं बरीयत से मुतालिक पेशरफ्त भी जो है वो जस्टिस कमेटी के सामने पेश की जाएगी। मफरूर मुल्ज़मान, अदालती मफरूरों की मुकम्मल तस्दीक शुदा फहरिस्त और उनके खिलाफ जो कार्रवाई अब तक की गई है उसके ऊपर भी गौर होगा। मफरूर मुल्ज़मान की गिरफ्तारी और अदालतों में पेशी यकीनी बनाने के लिए क्या इकदाम किए जाने चाहिए, ये भी मामला ज़ेर बहस आएगा। इस्लामाबाद में दहशत गर्दी के किसी भी मुमकिन वाक़े से निपटने के लिए फौरी और हंगामी हिफाजती इकदाम क्या किए जा सकते हैं, इसके ऊपर गौर होगा। अमन अमान की बेहतरी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी और डिजिटल तरीक़ाकार के मौसर इस्तेमाल के ऊपर भी गौर होगा। तो ये बहुत अहम इजलास होने जा रहा है। वहीं पे जैसे मैंने आपको बताया कि ईमान मिज़ारी और उनके शोहर की गिरफ्तारी के बाद कुछ गैर ज़रूरी ऑब्जर्वेशंस, वो मामला जो अदालतों के सामने नहीं था लेकिन हमारे जजेस ने कमेंट्स किए। सरफराज ढोकर साहब ने उस पर एक राय दी, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने भी उसके ऊपर फिर अगले दिन राय दी। मेरे राय में तो ये दोनों गैर ज़रूरी ऑब्जर्वेशन थी
کسی اور کیس میں اس طرح کی آبزرویشن شاید نہیں دی جانی چاہیے تھی۔ محسن کیانی صاحب جسٹس، انہوں نے تو یہ بھی کہا جی کہ بار انوالو ہے ان کی گرفتاری کے لیے، تو اس پہ بار ایسوسیشن کے جو سیکٹری ہیں منظور ججا، انہوں نے ایک رد عمل دیا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ایمان مزاری اور ان کی شوہر کی گرفتاری میں ہائی کورٹ بار کے ملوث ہونے کے عدالتی ریمارکس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ماضی میں ہائی کورٹ بار کے صدر رہنے والے معزز جج یعنی جسٹس محسن کیانی اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں ماضی میں۔ ان کے یہ ریمارکس جو ہیں یہ افسوسناک ہیں۔ ہائی کورٹ بار کے سابق صدر رہنے والے جج کو ایسے ریمارکس نہیں دینے چاہیے تھے۔ بار سے متعلق چیزیں معاملات ہائی کورٹ بار ایسے انداز میں چلاتی ہے، ججز کو چاہیے کہ وہ ایسے ریمارکس نہ دیں۔ اس کے لیے بار کونسلز موجود ہیں، وکلاء کے پاس قلم اور دلیل ہوتی ہے، ان کے پاس گن نہیں ہوتی جس سے وہ بات کر سکیں۔ بار قانون کے مطابق چلتی ہے اور اپنے وکلاء کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ پھر پوری ڈیٹیل بتائی انہوں نے کہ ہم نے اتنے دن جو ہے وہ ان کو بار میں رکھا، ہماری کوئی انوالومنٹ نہیں ہے، بار میں ہی وہ رہی، ایک اور کیس میں ان کو پھر گرفتار کیا گیا، تو یہ ساری تفصیل جو ہے وہ بتائی گئی ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں فیض حمید کا جو معاملہ ہے وہ بہت اہم ہے۔ پہلے فیز میں ہم نے دیکھا جی کہ فیض حمید کے خلاف ہاؤسنگ سوسائٹی میں اختیارات کے مس یوز پہ ان کے خلاف پروسیڈنگ ہوئی۔ پھر اس کے بعد یہ خبر بھی سامنے آئی کہ ان کے سیاسی عزائم یا سیاسی طور کے اوپر گٹھ جوڑ کے حوالے سے الگ سے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے۔ اب یہ معاملہ چل رہا ہے، لیکن ایک اور خبر یہ آئی ہے اب کہ فیض حمید کے جو بھائی ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی شروع ہو گئی ہے اور چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گو کہ جو اس سے پہلے کورٹ پروسیڈنگ چلتی رہی اس میں یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ جو کیس ہے فیک ڈاکومنٹ کا اور یہ اس پہ کچھ سیٹلمنٹ آلریڈی ہو چکی ہے۔ تو اب ہوا یہ ہے کہ فیض حمید کے بھائی نجف حمید کے خلاف آمدن سے زائد سزاجات کی انکوائری بھی ایف آئی اے نے شروع کر دی ہے۔ ایف آئی اے اینٹی کرپشن سیل نے یہ انویسٹیگیشن شروع کی ہے اور نجف حمید کے حوالے سے تمام اداروں سے تفصیلات مانگی گئی ہیں، بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات بھی مانگی گئی ہیں۔ ایف آئی اے نے چھاپے بھی مارے ہیں نجف حمید کی گرفتاری کے لیے اور مختلف جگہوں پر چھاپے مارے گئے اور نجف حمید کی اراضی اسکینڈل میں عبوری جو بیل ہے وہ منسوخ ہوئی تھی۔ تو اب اس کے علاوہ جو خبر ہے وہ ہے جناب سہیل افریدی کے حوالے سے۔ اس کے اوپر ذرا آپ کو تفصیل سے بتاتے ہیں کہ سہیل افریدی کا جو معاملہ ہے اس پہ کیا ہوا۔ سہیل افریدی سی ایم خیبر پختونخوا، آج انہوں نے عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل میں آنا ہے۔ جو فہرست منظر عام کے اوپر آئی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ خیبر پختونخوا سے یہ 5 لوگ ہیں جو ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل آئیں گے، ان میں سہیل افریدی کا بھی نام ہے، مینا خان کا بھی نام ہے، تو یہ 5 لوگ ہیں، ان میں سہیل افریدی کا نام ہے۔ اور سہیل افریدی اگر آج عمران خان سے ملاقات کے لیے آتے ہیں تو یہ سوال ہو رہا ہے کہ کیا سہیل افریدی کو اریسٹ بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اسلام آباد کی ہی ایک مقامی عدالت نے اداروں کے خلاف بیان کی بنیاد کے اوپر سہیل افریدی کے نان بیلیبل ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کر رکھے ہیں۔ جی ہاں، اور ان کے جو نان بیلیبل وارنٹ ہیں اس حوالے سے ابھی تک وہ برقرار ہیں۔ تو اس صورتحال میں اگر ان کے نان بیلیبل وارنٹ جیسے برقرار ہیں، وہ اگر آتے ہیں تو اڈیالہ جیل کے باہر کی صورتحال جو ہے وہ اب دیکھنے والی ہوگی کہ کیا ان کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے، ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ یہ بہت اہم معاملہ ہوگا۔ سہیل افریدی جو بذات خود بھی کچھ خدشات کا اظہار جو ہیں انہوں نے کیا ہے، بالخصوص انہوں نے یہ بات کہی کہ جناب مجھے نااہل کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، مجھے گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ مجھے خدشہ ہے کہ مجھے کوئی نقصان نہ پہنچا دیا جائے۔ انہوں نے خیر ایکسٹریم بات کی، انہوں نے کہا کہ مجھے قتل کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اس طرح کا کوئی اقدام خدا نخواستہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تو اب اس صورتحال میں عمران خان کے ساتھ ان کی ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی یہ تو بہرحال دیکھنے والی بات ہوگی، لیکن یہ جو نان بیلیبل وارنٹ جاری ہوئے ہیں اس کے بعد کی صورتحال کیا اس عدالتی آرڈر کی روشنی میں
یا اس کی تعمیل کے لیے گرفتار کرنے کے لیے اگر کوئی پولیس وہاں پہ جاتی ہے تو اس پہ کیا رد عمل آتا ہے، تو یہ بہت اہم ہوگا۔ تو آج شام تک جو ہے وہ اس حوالے سے صورتحال واضح ہوگی۔ تو یہ کچھ احوال تھا جو کورس اور پولیٹکس کے حوالے سے تھا، جس سے ہم نے آپ کو تفصیل سے آگاہ کیا۔ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔